जंग में दरियाई जेहलुम की बेरहम मौजें फिर बभर गई। 100 से जायद मौज़ूआत ज़ेर-ए-आब। मकीन मुश्किलात का शिकार ठठी खैरान, ठठी खैर शाह, ठठी नुसरत, ठठी मेहरानी, टिब्बा, सलमाना, अलियाना, गनियाना, दोका, चांडिया फराज, चांडिया नशीब कादिरपुर डूब गए। सबड़, साहचर, राहमो, लगारी, भगत रामदास, मिल सुल्तान और मिल जसरत में पानी दाखिल। किरण, मजारी, लौंग, चेला, कोटखान और बेला शहर समेत दीगर इलाके मुतासिर। दरिया की तुगयानी किसान की मेहनत बहा ले गई। फसलें तबाह, लोग माल मवेशी के साथ नकल मकानी पर मजबूर। खुशाब से आने वाले पानी को रोका ना गया तो बड़ी तबाही मचेगी। इंतजामिया सुनती नहीं, किसको दुखड़ा सुनाए, काश्तकारों की दुहाई। पानी बढ़ता जा रहा है, माल हमारा इधर चला गया है। कोई रहने को कहता है, कोई कहता है अभी आगे जाए, हमारे पास तो चारा भी नहीं है। फसलें तबाह हो रही हैं ने, लोग बड़े परेशान ने, माल डंगर ला के बाहर जा रहे हैं, ना कोई लाइफ स्टॉक का अफसर या कोई इंतजामी नहीं आ रहा। फेस्को चीफ शफीकुल हसन और चीफ इंजीनियर उमर लोधी के तबादले का नोटिफिकेशन मुअत्तल। लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त पर समाअत। चीफ जस्टिस के सख्त रिमार्क, कहा इदारों का बेड़ा गर्क कर दिया गया, कोई पूछने वाला नहीं। अफसरान के सर पर तबादले की तलवार लटका दी जाती है। अदालत ने पेप्को और फेस्को समेत दीगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए। पाकिस्तान हॉस्ट्री मैन्युफैक्चरर्स के मरकजी दफ्तर फैसलाबाद में तकरीर। वजीर आजम के मुआवने खुसूसी शहबाज गिल का खुसूसी खिताब। मईशत में सर्विस सेक्टर और वैल्यू एडिड सेक्टर के किरदार को सराहा। बोले नून लीग के हाथों में कारोबारी हजरात भी महफूज नहीं थे। हमने ऐसे ऑफिसर तैनात करने हैं जो काम करके दिखाएं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की कारोबारी हजरात के लिए टैरिफ स्कीम एलसी खोलने पर शरह सूद 5% मुकर्रर। गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकिर का बड़ा ऐलान। बोले इंटरेस्ट रेट 13 से 7% पर लाकर कारोबारी अफराद को फायदा पहुंचाया। सदर FCCI सिकंदर आजम के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। चैम्बर के दीगर मेंबरान की भी शिरकत। गवर्नर रजा बाकिर ने फैटमिक में इराजी का भी इफ्तिताह किया। क्लीन ग्रीन पाकिस्तान के तहत चैम्बर में भी पौधा लगाया। CEO सितारा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज मियादरीज, सीनियर नायब सदर चैम्बर साकिब मजीद और नायब सदर बिलाल वहीद की भी शिरकत। कहीं गड़े तो कहीं बारिशी पानी सड़कों पर जमा। फैसलाबाद में सड़कों की हालतें जार ना बदल सकी। टूटी सड़कों से गाड़ियों को नुकसान। मिनटों का सफर घंटों में तय होने लगा। सड़कों की खस्ताहाली पर अवाम परेशान, हुकाम खामोश। वास्ता फैसलाबाद के ढेरों मसाइल हल करने के लिए वाइस चेयरमैन शेख शाहिद जावेद खुद मैदान में आ गए। रचना टाउन के बाजारों में जाकर लोगों के मसाइल सुने। सफाई मुहिम का भी जायजा लिया। एक मसला हल तो दूसरा तैयार। गोजरा मिशन रोड से सीवरेज के पानी की निकासी, करोड़ों रुपए की लागत से तामीर सड़क तबाह हो गई। दुकानदार को गर्दो गुबार से परेशानी का सामना। बड़ा सरकारी स्कूल भी सड़क पर मौजूद। चनियोट फैसलाबाद रोड और पिंडी भटिया रोड को वन वे किया जाए। खस्ता हाल सड़कों की तामीर मुरम्मत का भी मुतालबा। जमायत इस्लामी और फर्नीचर एसोसिएशन का 22 सितंबर को तहसील चौक में धरना देने का ऐलान। ताजिर तंजीमों से राब्ते शुरू कर दिए। MNA रियाज पटियाला की जेर सदारत कमालिया में तरक्याती कामों के लिए म्यूनिसिपल कमेटी में इजलास। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद इरफान हंजरा समेत दीगर की शिरकत। रुकन असेंबली की सीवरेज और सफाई इंतजामात बेहतरीन रखने की हिदायत। अदालती अहकामात पर अमल न करने का मामला। डायरेक्टर एडमिन वास्ता शोएब रशीद समेत 4 अफसरान के वारंट गिरफ्तारी जारी। लेबर कोर्ट फैसलाबाद का CPO को वारंट की तामील कराने का हुक्म। लाहौर हाई कोर्ट का प्लास्टिक बैग्स के इस्तेमाल की पाबंदी पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म। अदालती हुक्मनामे पर अमल दरामद महकमा माहौलियात के लिए चैलेंज बन गया। क्रैकडाउन के लिए कोई तरीकाकार वाज़ेह न किया जा सका। प्लास्टिक बैग के कारोबार से मुंसलिक ताजरों की हुकूमत से फौरी कारोबार बंद न करने की अपील।
محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کے پاس انستھیزیا ڈاکٹرز کی قلت، تحصیل ہسپتال چک چھمرا کا آپریشن تھیٹر 4 ماہ سے بند، سرجری، آرتھوپیڈک اور حاملہ خواتین کے آپریشنز رک گئے، مریض دیگر ہسپتالوں کا رخ کرنے پر مجبور ہو گئے۔ سبزیوں کی بڑھتی قیمتیں، آلو 78 تو ادرک 600 روپے کلو پر براجمان، شہری منافع خوروں کے رحم و کرم پر، انتظامیہ قیمتوں پر قابو پانے میں ناکام، سنیوٹ میں دالوں، چینی، گھی اور دیگر اشیاء کی بھی زائد قیمتیں، 30 پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کی کارکردگی غیر تسلی بخش قرار۔ سرکار کی جانب سے ٹوبہ ٹیک سنگھ کے مختلف ملز کو گندم کوٹا میں کمی، 1810 کی بجائے 1520 بوری کر دی گئی، عوام کو 20 کلو آٹے کی 860 روپے فراہمی اثر انداز، آٹا مزید مہنگا ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ زراعت کو ترقی دینے کے دعوے زبانی کلامی، عملی طور پر صورتحال مایوس کن، فیصل آباد میں زراعت توسیع کا دفتر کرائے کے بوجھ تلے دب گیا، واجب الادا کرایہ 1,70,000 روپے ہو گیا، مالکان نے دفاتر خالی کرانے کا الٹیمیٹم دے دیا۔ وزیراعظم پاکستان کے زرعی ایمرجنسی پروگرام کو بڑا دھچکا، پھر سے کھاد، بیج، نمائشی پلاٹ اور دیگر اسکیمز کے فنڈز روک دیے گئے، کاشتکاروں کا پالیسیز پر اعتراض، سبسڈی کی فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ فیصل آباد میں اسموگ کے خدشات منڈلانے لگے، محکمہ زراعت توسیع نے دہان کی واقعات کو آگ لگانا جرم قرار دے دیا، دفعہ 144 کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ بجلی کے میٹر لگوانا خواب بن گیا، 6,000 سے زائد ڈومیسٹک اور کمرشل میٹرز کے ڈیمانڈ نوٹسز جمع، فرسٹ سرکل فیسکو نے صارفین سے لاکھوں روپے وصول کر کے چپ ساز دی، پینڈنسی رپورٹ نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ سرکاری واجبات کی عدم ادائیگی پر ایکشن، ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید نے سخت کارروائی کا حکم دے دیا، ریونیو افسران کو بھی کارکردگی درست کرنے کی وارننگ۔ تعلیمی ادارے کھولنے کے لیے ایس او پیز پر عمل درآمد کرانا بڑا امتحان، محکمہ ہائر ایجوکیشن کی جانب سے سستی کا مظاہرہ، کس کلاس کو کب بلانا ہے، سیٹنگ پلان کیا ہوگا، سماجی فاصلہ کیسے یقینی بنایا جائے گا، کوئی حتمی پلان نہ بن سکا، ہر کالج کی اپنی مدد آپ کے تحت ایس او پیز پر عمل درآمد کی کوشش۔ سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد علی احمد سیان کا سکولز کا دورہ، ایم سی ہائی اسکول باغوالا میں صفائی اور کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد کی ہدایت، ایم سی گرلز اسکول بھوانا بازار، بوائز اسکول علامہ اقبال روڈ اور ٹیکنیکل ہائی اسکول کی صورتحال پر اظہار اطمینان۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی سے ہیلتھ نمائندوں اور وکلاء کی ملاقات، مختلف امور پر تبادلہ خیال، صدر فیمر خاور شاہ نے صحافی برادری کے مسائل پر بات کی، ڈی سی نے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ شہر کو رات میں روشن بنانے کا منصوبہ، اسٹریٹ لائٹس آن رکھنے کے لیے مرمتی کام شروع کرا دیا گیا، حادثات سمیت چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ جھنگ کے کاشتکاروں کو گنے کے بقایا جات کی ادائیگی کے لیے محکمہ اینٹی کرپشن کی کھلی کچہری، ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن عمران رضا عباسی نے کاشتکاروں سے درخواستیں وصول کی، ذمہ داریاں پوری نہ کرنے والے انتظامی افسران کے خلاف بھی کارروائی کا انتباہ۔ جھنگ میں پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلع سیکریٹریٹ میں اہم اجلاس، بلدیاتی انتخابات میں امیدواروں کے چناؤ پر تبادلہ خیال، ضلعی عہدیداروں کی جماعت کے لیے بھرپور تعاون کی یقین دہانی۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کا فوڈ سیفٹی سیمینار، پرو وائس چانسلر ڈاکٹر آصف تنویر، ڈین فوڈ سائنسز ڈاکٹر مسعود بٹ اور ڈی جی فوڈ سائنسز ڈاکٹر طاہر ظہور کی شرکت، خوراک کو محفوظ کرنے کے لیے مختلف طریقوں سے آگاہی دی گئی۔ شورکوٹ میں کلین اینڈ گرین پاکستان مہم پر عمل درآمد، قطر چیریٹی کے تعاون سے باہو پارک میں شجرکاری، 100 سے زائد پھلدار پودے لگائے گئے، اسسٹنٹ کمشنر فیضان احمد ریاض نے پودا لگایا۔ اور عشق نہ پوچھے ذات، نہ دیکھے تخت، نہ دیکھے تاج، تاندلیا والا کے 27 سالہ نوجوان شہزاد احمد کی 55 سالہ امریکی خاتون سے پسند کی شادی،
फेस बुक की दोस्ती प्यार में बदल गई। निकाह से पहले इस्लाम कबूल किया। एलिजाबेथ मैड्रिड से मरियम बन गई।